इंडोनेशिया के सदर प्रबोवो सुबियांतो की सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद आमद पर पुरतपाक इस्तकबाल। एयरपोर्ट पर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मेहमान सदर का खैर मकदम किया। 21 तोपों की सलामी दी गई। पाकिस्तान इंडोनेशिया सिफारती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर इंडोनेशिया के सदर 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर पहुँचे हैं। मेहमान सदर सियासी और अस्करी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। दौरे में तजारत, सरमायाकारी, दिफा, सेहत, IT, मौसमियात, तालीम और सकाफत पर बात होगी। समझौतों पर दस्तखत मुतवक्किल है। GHQ में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज़ में गार्ड ऑफ ऑनर की तकरीब। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस को तीनों मुसल्लह अफवाज की तरफ से गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनात होने पर तकरीब मुनक्किद की गई। तकरीब में चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ और चीफ ऑफ द एयर स्टाफ भी शरीक हुए। तकरीब में तीनों मुसल्लह अफवाज के आला अफसरान भी शरीक। फौज और उसके सरबराह पर तनकीद ब्लैकमेल करने के लिए की जा रही है। ये दोबारा कांधों पर बैठकर इख्तिदार में आना चाहते हैं। खुद को सबसे ज़रूरी और नागुज़ीर समझने वाला कोई जहनी मरीज़ ही हो सकता है। अब बातचीत की दावत नहीं दी जाएगी। तलाल चौधरी PTI पर कड़ी तनकीद। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला ने कहा, PTI के पेशावर जलसे में इदारों पर इल्ज़ाम तलाशी की गई। फौज और उसके सरबराह पर तनकीद करेंगे तो इदारा कब तक खामोश रहेगा। DGI SPR ने जो बातें मुहावरतन कहीं पेशावर जलसे में, इन्होंने साबित किया कि असल में ये वही हैं। ये अगर अब अदियारा के बाहर तमाशा करेंगे, जेल में कैद दूसरे कैदियों के लिए ख़तरा बनेंगे, तो उसे वहाँ रखा जाएगा जहाँ वो महफूज हो। सबसे पहले रियासत और फिर सियासत। किसी को सूबा या इस्लामाबाद बंद नहीं करने देंगे। सूबाई हुकूमत को वफाक के साथ ताउन करना चाहिए। सूबे के हालात जब ख़राब हो जाएं तो फिर गवर्नर राज लग सकता है। सूबाई हुकूमत अगर रियासत को सपोर्ट करती है तो फिर तो ठीक, अगर नहीं करती तो फिर मजबूरन गवर्नर राज लगेगा। खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर फैसल करीम खुंडी का KP में तहरीक इंसाफ हुकूमत को खुला पैगाम। पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, PTI को एहतजाज से कुछ नहीं मिलेगा, फैसला अदालतों ने करना है। सड़कों पर कोई फैसले नहीं होते। इस बार PTI इस्लामाबाद में एहतजाज नहीं कर सकेगी। जेल जाना कोई बड़ी बात नहीं। पाकिस्तान की हर बड़ी सियासी शख्सियत जेल गई है। PTI रिहर्सल करे, फिर पता चलेगा कि कैसे ये लोग गवर्नर हाउस आते हैं। पहले भी गवर्नर हाउस का तेल बंद करने की धमकी दी थी। PTI ने पाकिस्तान में सियासत के बजाय रियासत पर हमला और गैर मुल्की मीडिया का इंतखाब किया। PTI अपने मसाइल खुद हल करने के बजाय नफरत फैला रही है। PTI पाकिस्तान के खिलाफ बदनामी और इंतशार फैलाने के बजाय सियासत पर तवज्जो दे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा शाज़िया मरी का तहरीक इंसाफ को मशवरा। कहा, पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान की तारीख में बदतरीन तशद्दुद का सामना किया। इसके बावजूद कभी इदारों का निशाना नहीं बनाया, कभी अपने मुल्क के खिलाफ साजिश नहीं की। शहीद भुट्टो का अदालती कत्ल और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल पीपल्स पार्टी के आज़म को तोड़ नहीं सका। सदर जरदारी ने 12 साल जेल में गुजारे, लेकिन फिर भी कहा, पाकिस्तान खप्पे। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने हमेशा सियासी मुज़ाकरात पर जोर दिया। उम्मीद करते हैं कि PTI और दीगर जिम्मेदारी का मुजाहिरा करेंगे ताकि पाकिस्तान आगे बढ़ सके। नेशनल गेम्स में जेवलिन थ्रो के मुकाबले में अरशद नदीम ने गोल्ड मेडल जीत लिया। 81.181 मीटर की थ्रो के साथ पहले नंबर पर रहे। वादा के यासिर सुल्तान ने सिल्वर मेडल हासिल किया। 70.77 मीटर की थ्रो की। पाकिस्तान आर्मी के अबरार अली ब्रॉन्ज मेडल के हकदार। 67.68 मीटर की थ्रो की। अफगान खवातीन को UN दफातर में काम से रोकना ज़िंदगी बचाने वाली खिदमात को ख़तरे में डाल रहा है। UN दफातर में अफगान खवातीन के काम पर पाबंदी हटाएं। अफगान खवातीन को दफातर फील्ड में महफूज रसाई दी जाए। अक़वाम मुत्तहिदा का तालिबान हुकूमत से मुतालबा। एक बयान में अफगानिस्तान में अक़वाम मुत्तहिदा की खवातीन की एजेंसी की खुसूसी नुमाइंदा सूज़न फर्गूसन ने कहा कि जितनी देर ये पाबंदियाँ रहेंगी उतना ही ज़िंदगी बचाने वाली खिदमात को ख़तरा रहेगा। ये पाबंदियाँ अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक़ और बराबरी के उसूलों की खिलाफ वर्जी हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सितंबर में तालिबान हुक्काम ने अक़वाम मुत्तहिदा के दफातर में ख़वातीन अमले के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी।
طالبان کے 2021 میں اقتدار سنبھالنے کے بعد خواتین کو زیادہ تر نوکریوں سے روک دیا گیا. خواتین کے پارکوں اور بیوٹی سیلونز جانے پر بھی پابندی لگا دی گئی. طالبان حکام نے اس معاملے پر تبصرے کی درخواست کا فوری جواب نہیں دیا. راولپنڈی میں دفعہ 144 کے تحت جلسے جلوس ریلیوں اور کسی بھی طرح کے اجتماعات پر پابندیوں میں 10 دسمبر تک توسیع. ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ توسیع امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر کی گئی. یہاں جو ہے لاریہ ڈے پہ آئے ہیں, وہاں بھی پتہ چلا کہ ہڑتال ہے, بڑی مشکلات پیش آ رہی ہیں, ٹائم کا ضیاع بھی ہو رہا ہے اور ہم نے وقت پہ پہنچنا تھا اپنے ہاسپٹل بھی, اور ہمیں وہاں سے پھر ابھی ہم ریلوے اسٹیشن کے لیے آئے ہیں کہ یہاں سے ہم جو ہے ٹائم سے پہنچ سکیں. بھیا جام ہڑتال ہے ہمارے پاس, اس کے علاوہ کوئی سبسٹیٹیوٹ نہیں ہے, تو ہم ریلوے کے تھرو ہی کافی مشکلات کے بعد آخرکار ہم جو ہے نا اپنے ڈیوٹی سے لیٹ ہو چکے ہیں, مگر ہم ٹرین کے تھرو ہی اپنے جو ہے نا آبائی شہر جا رہے ہیں. لاہور سمیت پنجاب بھر میں نئے ٹریفک قوانین اور بھاری جرمانے کے خلاف ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال. شہر کے اندر انٹر سٹی اور دیگر صوبوں کو آنے والی ٹرانسپورٹ بند, کچھ بس اڈے جزوی طور پر کھلے ہیں. شہریوں کی مشکلات میں اضافہ, ہڑتال کے باعث ٹرانسپورٹ بند. ریلوے اسٹیشنز پر رش, مسافروں کا کہنا ہے کہ دفتر یا کسی ایمرجنسی میں اسپتال تک جانا دشوار ہو گیا. گڈز ٹرانسپورٹرز بھی ہڑتال میں شامل. ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ ٹریفک آرڈیننس واپس لیا جائے. ٹرانسپورٹرز اور ڈرائیورز کا کہنا ہے کہ نئے آرڈیننس کے تحت 10,000 سے 40,000 روپے جرمانے کیے جا رہے ہیں. گاڑیاں بند کی جا رہی ہیں. ٹریفک پولیس کا رویہ بھی ہتک آمیز ہے. پنجاب حکومت سے مذاکرات کا دوسرا دور آج ہوگا. وفاقی حکومت نے گوادر اور گلگت بلتستان میں بجلی کے منصوبوں کی منظوری دے دی. پاور سیکٹر میں اصلاحات پر جائزہ اجلاس میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا, گوادر پورٹ سٹی کو بلا تعطل, مناسب قیمت اور قابل بھروسہ بجلی فراہم کے منصوبے پر تمام متعلقہ ادارے ہم آہنگی سے کام کریں. گلگت بلتستان میں 100 میگا واٹ کے سولر پروجیکٹ پر فوری عمل درآمد شروع کیا جائے. جامع حکمت عملی میں شامل فوری, قلیل, طویل مدتی پروجیکٹس پر وزارت توانائی مؤثر عمل درآمد یقینی بنائے. صنعتوں کے لیے بجلی کی فراہمی کو علاقائی اور بین الاقوامی معیار کے مطابق کیا جائے. CTD کا لاہور, فیصل آباد, بہاولپور سے رو سے تعلق رکھنے والے 12 دہشت گرد گرفتار کرنے کا دعویٰ. ترجمان CTD کا کہنا ہے کہ ملزمان سے حساس مقامات کی تصاویر, ویڈیوز, اسلحہ اور بارودی مواد برآمد کیا گیا. دہشت گردوں سے ایک مدرسے اور ایک میلے کی تصویریں, ویڈیوز اور لوکیشن بھی برآمد ہوئیں. بھارت سے آپریٹ ہونے والے فیس بک ID کی مدد سے دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا. بہت سے ممالک میں بڑے مظاہرے ہوتے ہیں لیکن وہ حکومت نہیں ہلاتے. جو بات انسانیت کے خلاف اور انسانوں کے قتل کی بات ہو تو میں اس کے خلاف ہوں. اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کا پنجاب یونیورسٹی میں انسانی حقوق کانفرنس سے خطاب. کہا, غزہ میں لوگ جس مصیبت سے گزر رہے ہیں بیان کرنے کو الفاظ نہیں. کون سے انسانی حقوق ہیں اور کون سی اقوام متحدہ ہے. وزیر اعلیٰ سندھ سے سری لنکا کے قونصل جنرل سنجیوا پھٹویلا کی ملاقات. دونوں ممالک کے درمیان تجارت, سیاحت کو فروغ دینے کا تبادلہ خیال. کرکٹ پر دلچسپ گفتگو. وزیر اعلیٰ سندھ نے ورلڈ کلچر فیسٹیول میں سری لنکا کے 12 رکنی وفد کی شرکت پر ان کا شکریہ ادا کیا. سری لنکا کے لوگ نہایت اچھے اور محنتی ہیں. سری لنکا نے اپنی محنت سے بحران پر قابو پایا ہے. سری لنکن قونصل جنرل نے کہا, انہیں کراچی بہت پسند ہے. سندھ کا سیمنٹ اور دیگر تعمیراتی برانڈ سری لنکا میں بہت مقبول ہیں.